अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम्स शाह हुसैन। आज ऐवान सदर ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है। बुनियादी तौर पर ये दो नोटिफिकेशन इशू हुए हैं और इसके साथ जो एक पूरे मीडिया के अंदर पिछले 4-5 दिनों से एक कोहराम बरपा था, एक फेक न्यूज की फैक्ट्री चल रही थी और कहां से चल रही थी और कौन कौन मोहरे उसके पीछे थे, कौन उसकी डोरें हिला रहा था, वो पाकिस्तान आर्मी की जो रिप्यूट है उसको कौन अंडरमाइन कर रहा था, वो जो कैरेक्टर पाकिस्तान आर्मी ने अपने से 10 गुना ज्यादा बड़े दुश्मन को मैदान जंग में, फिजाओं में, बहरिया में उसको जो शिकस्त दी, उसको अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहा था। आज हम डिटेल में उस पर बात करेंगे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने जो अपना कीमती आरा है वो जरूर हम तक पहुंचाइए ताकि हम मजीद चीजों को इंप्रूव कर सकें। पहले देखिए, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब जो ऐवान सदर से एक एलामिया जारी हुआ है और एक नोटिफिकेशन इशू हुआ है, उसके मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब, जिनको ये टाइटल दिया गया और पाकिस्तान अवाम की तरफ से पाकिस्तान अवाम की उमंगों की तर्जमानी करते हुए जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, जो ऐवान सदर है, उसके अंदर एक तकरीब हुई। उसमें आसिफ अली जरदारी जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है और मोहम्मद शहबाज शरीफ जो वजीर आजम पाकिस्तान है, इन्होंने उस तकरीब में जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब थे, उन्हें फील्ड मार्शल का एक टाइटल था वो अता किया। और ये टाइटल उन्होंने नहीं दिया, ये अवाम ने दिया। ये अवाम की उमंगों की तर्जमानी थी। अवाम की खुशियों को दोबाला करने के लिए उन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे पे तैनात किया गया। ये एक आजादी ओहदा था और इसके मुताबिक वो ताहियात होता है, ये ओहदा वो टिल जो लास्ट ब्रेथ है उस तक वो यूनिफॉर्म में एक फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान रहेंगे। अच्छा, इसके बाद चीजें हुई, 27th अमेंडमेंट हुई। 27th अमेंडमेंट में एक चीज अमेंड की गई, जो मिलिट्री एक्ट है उसको, आर्मी एक्ट को अमेंड किया गया। 27th अमेंडमेंट में ये लिखा गया कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो ऑनवर्ड कंकरेंटली जो है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फॉर 5 ईयर तैनात होंगे। ये उसमें चूंकि आइन में तरमीम हो गई, तो इससे पहले 26 जो अमेंडमेंट हुई थी 2024 में, उसमें जो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत थी वो 5 ईयर कर दी गई थी। वो जितने यानी हमारे फिजाइया है उसके चीफ हैं या नेवल चीफ हैं, उनकी भी मुद्दत मुलाजमत 5 साल के लिए कर दी गई थी। तो ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन था कि उस पर आप बात करें कि जी वो रिटायर हो गए हैं और इस वक्त वो आर्मी चीफ नहीं रहे। आपने कई वीलॉग सुने होंगे, आपने कई तजिए सुने होंगे। एक पूरी फैक्ट्री जो है ना वो जारी हुई और ये उस गुमराह को प्रोपेगेंडा फैलाने वालों की वजह से थी या वो उसके पीछे थे। वो तो अब ऑनवर्ड भी आ गए, ऑन स्क्रीन भी उन्होंने बात की, जिसके ऊपर जो वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने बात की है कि हमने जो गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटिश गवर्नमेंट है, यूके गवर्नमेंट है, हमने उसको लिख दिया है कि हमें वो जो पाकिस्तान के लोग हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं और वहां बैठ के हुकूमत पाकिस्तान और अवाम की वो जो इज्जत नफ्स को मजरूह कर रहे हैं पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के खिलाफ बात करके, उन्हें हमें सौंपा जाए। इसके ऊपर भी बात चल रही है। अब इन्होंने ये गुमराह कुन प्रोपेगेंडा क्यों किया? देखिए, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब वो इंसान है, वो शख्सियत है, वो मिलिट्री लीडर हैं, वो रेबर हैं, जिन्होंने अपने से 10 गुना बड़े दुश्मन को, जिसके पास एक भयंकर त्यारा था राफेल, उसको मैदान जंग में शिकस्त दी। और साथ एक पूरा एक ज्वाइंट ऑपरेशन था, एक मल्टी लेड मल्टी डायमेंशनल ऑपरेशन था, जिसमें पाक फिजाइया काम कर रही थी, जिसमें पाक बहरिया काम कर रही थी। तो मल्टी डोमेन ऑपरेशनल कमांड सिस्टम को उन्होंने एक्टिव करते हुए जो हमारे एयर चीफ मार्शल है जहीर अहमद बाबर सिद्धू, उन्होंने जांफिशानी से काम किया। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब ने किया, बहरिया के जो एडमिरल ने काम किया और हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद से अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को मैदान जंग में हरा दिया और पूरी दुनिया को सरप्राइज दिया। ये ऐसा सरप्राइज था जिसके बारे में पाकिस्तान अफवाज के तर्जमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने यह बात की थी कि जब पाकिस्तान हमला करेगा तो द वर्ल्ड विल कम टू नो कि पाकिस्तान हैज अटैक्ड इंडिया। और पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया था, अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को हराया। तो जो हमारी आर्म फोर्सेस थी, उनका जो कैरेक्टर था, उनका जो इज्जत थी, वो अवाम की निगाह में बहुत ज्यादा बढ़ गई और अवाम ने दोबारा, यानी किसी दौर में जब एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप थी तो तब थोड़ा सा एक डिफरेंट एक आया था अवाम के अंदर, तो दोबारा अवाम ने पाकिस्तान फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज, पाकिस्तान फिजाइया, पाकिस्तान बहरिया जिंदाबाद के नारे लगाए। तो हमारे ये माथे का झूमर बन गए और हमारे दरमियान को हल्का सा एक छोटा सा एक स्पेसिफिक ग्रुप था जो आर्म फोर्सेस के खिलाफ उस वक्त भी हर्जा सराई कर रहा था, गुमराह कुन प्रोपेगेंडा कर रहा था सोशल मीडिया के ऊपर और साथ मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर। उस वक्त चूंकि उनका इक्तदार चल रहा था। अब जब इक्तदार की जो कुटिया उनकी डुबो गई और इस वक्त वो पाकिस्तान से बाहर चले गए और वहां बैठ के जिस अंदाज में पिछले 4-5 दिनों में उन्होंने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब की कैरेक्टर असैसिनेशन की, जिस अंदाज में आर्म फोर्सेस की, वो नाकाबिले माफी जुर्म है। वो पाकिस्तान अवाम की जो उमंगे हैं, जो पाकिस्तान अवाम
کہ جو خواہشات ہیں ان کو مجروح کیا گیا ہے، ان کی فیلنگز کو انجر کیا گیا ہے۔ اس کے اوپر یقینی طور پہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ایکشن لینا چاہیے کہ جن لوگوں نے گمراہ کن پروپیگنڈا پھیلایا کہ جی وہ اس وقت وزیر اعظم کے درمیان، فیلڈ مارشل کے درمیان اور باقی جو سول گورنمنٹ ہے، وہ سول لیڈرشپ ہے اس کے درمیان، ملٹری لیڈرشپ کے درمیان کوئی تفاوت ہے، اور اس طرح کی کافی گمراہ کن پروپیگنڈا آپ کو سننے میں آیا ہوگا۔ دیکھیے جب اس طرح کی تعیناتی ہوتی ہے، جو ایک بڑا آفس بنایا گیا ہے، تو اس کو ایک ایریکٹ کرنے کے لیے، اس کا ایک ایس او پی بنانے کے لیے ٹائم لگتا ہے، سمری موو ہوتی ہے، ٹی او آر بنتے ہیں، ایس او پیز بنتے ہیں، یہ تو پوری دنیا جانتی ہے۔ ایک چھوٹی سی سیٹ جو کریٹ ہوتی ہے، اسمبلی میں ہوتی ہے، اپروو ہوتی ہے، بجٹ اس کا ایلوکیشن ہوتی ہے، تو اس کی بات ہوتی ہے، تو بہت بڑا عہدہ ہے، ایک ملٹی کمانڈ سسٹم کا عہدہ ہے، تو کیسے ہو سکتا تھا کہ اس کے اوپر ٹائم نہ لگے؟ جو بھی تفاوت کی باتیں کی، جس انداز میں انہوں نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کے حوالے سے بات کی اور ہمارے جو ایئر چیف مارشل ہیں ظہیر احمد بابر سدھو کے حوالے سے بات کی، یقینی طور پہ عوام کی فیلنگز انجر ہوئی ہیں۔ اس کے اوپر نہ صرف لیجسلیشن ہونی چاہیے، بلکہ یہ جتنے لوگ گمراہ کن پروپیگنڈا پھیلا رہے تھے ان کے خلاف تادیبی کارروائی ہونی چاہیے۔ اب آتے ہیں انہوں نے یہ کام کیوں کیا۔ اب دیکھیے جو اس وقت حکمران جماعت ہے، اس نے بھی کافی عرصہ پہلے بات کی تھی، جب ایک جو سابق حکمران جو حکمران جماعت کے وزیر اعظم تھے، جب ان کو جیل میں ڈالا گیا، تو اس کے اوپر بات کی کہ جب بھی کچھ ایسے حالات سازگار ہونے لگتے ہیں اور ان کے باہر آنے کی امید پیدا ہوتی ہے، تو یہی جو ان کے فالوور ہیں یہ باہر بیٹھ کے اس انداز میں پروپیگنڈا ایک لانچ کرتے ہیں اور ان کے ٹویٹر ہینڈل سے لانچ کرتے ہیں کہ ان کی جو باہر آنے کے حوالے سے جو ایک سمپیتھی کریٹ ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیے جس انداز میں انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی تھی اور اس میں یہ تمام لوگ بات آپس میں جڑ گئے تھے اور ہم نے ہر فورم کے اوپر، ہر فرنٹ کے اوپر انڈیا کو ہرا دیا تھا، اور پوری دنیا نے ہمیں اپریشیٹ کیا، ہماری ملٹری لیڈرشپ کو اپریشیٹ کیا، پاکستان آرم فورسز کو اپریشیٹ کیا، گورنمنٹ کو اپریشیٹ کیا، تو ہمارا تو یہ سٹیچر جا رہا تھا۔ لیکن این اس وقت، اس کے بعد جس انداز میں انہوں نے اسمبلی کے اندر اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر جس انداز میں جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کی ہرزہ سرائی کی، وہ بھی ناقابل معافی جرم ہے۔ خاص طور پہ اب پاکستان آرم فورسز کے بارے میں اس لیے کوئی نیگیٹولی بات نہیں کر سکتے کہ یو نو ویل کہ یہ وہ آرم فورسز ہیں جب میدان جنگ میں ہمارا سپاہی کھڑا ہوتا ہے، بارڈر کے اوپر سپاہی کھڑا ہوتا ہے اور ہم چین کی نیند سو رہے ہوتے ہیں، سیاچن کے اوپر جب سانس لینا محال ہوتا ہے، جب انسانی رگیں جم جاتی ہیں، ہمارا سپاہی ہماری رگوں میں جان ڈالنے کے لیے، ہماری سانسوں کی حفاظت کرنے کے لیے وہ پہرا دے رہا ہوتا ہے۔ وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسی جب ہم سکون کی سانس لے رہے ہوتے ہیں، وہ پوری دنیا کے اندر ہر ہمارے منفی پروپیگنڈے، منفی نظروں کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھی ہوتی ہے۔ تو جب آپ نے یہ ایک منفی پروپیگنڈا لانچ کیا تو یقینی طور پہ آپ نے صرف پاکستان آرم فورسز کے خلاف بات نہیں کی، آپ نے پاکستان عوام کی فیلنگز کو انجر کیا۔ اس کے اوپر دیکھیں فیڈرل گورنمنٹ کیا لائے عمل اختیار کرتی ہے، کیا ایسے عناصر کو کھلا چھوڑ دیتی ہے یا ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔